ہے उसमें कतई तौर पर कोई ऐसा पहलू पीछे मख्फी नहीं रखा जाएगा। जेआईटी के साथ पूरा कोऑपरेट किया जाएगा। अदालत के बाकी ऑप्शंस भी लीगल ऑप्शंस खुले हैं, लेकिन उसके फ़ौरन बाद इमरान खान साहब का एक बेबुनियाद, मनगढ़ंत और फर्जी तौर पर ये मफरूज़े की बुनियाद पर आके कहना कि 10 अरब रुपए की उनको पेशकश की गई। हम ये पूछने में हक बजानिब हैं कि उस शख्स का नाम बताया जाए जिसने 10 अरब रुपए की इमरान खान को पेशकश की। और अपने उसी टीवी इंटरव्यू में उन्होंने एक एंकर पर्सन के साथ बैठकर जब अपनी वो बात कर रहे थे तो ना सिर्फ कि ये कहा कि मुझे, तो उन्होंने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान की तरफ इशारा करके भी ये कहा कि पता नहीं उनको कितनी कितनी ऑफ़र की गई होगी, जिस पर मैं उनको सलाम करता हूँ कि उन्होंने रिफ्यूज़ की। मैं ये समझता हूँ कि ये तौहीन अदालत के ज़िम्मे में आता है और हम ये मुतालबा करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट इस चीज़ का नोटिस ले कि एक ऐसा मुकदमा जिसकी अभी कंक्लूसिव डिसीजन आने में 60 रोज़ का वक्त है, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने अपनी असिस्टेंस के लिए एक जेआईटी तश्कील दी है और जेआईटी को एक मैंडेट दिया है कि वो शवाहिद जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और उनके बच्चों ने उन एविडेंस को प्रोवाइड किया है, उस एविडेंस के मुतल्लिक जेआईटी की तश्कील की गई है। तो अभी तो एक कंटिन्यूस प्रोसेस था, तो इसमें इमरान खान साहब ने एक एलिगेशन लगा दिया और लगाया चीफ मिनिस्टर पंजाब पर, और ये कहा कि शहबाज शरीफ साहब की तरफ से मुझे एक ऑफ़र की गई और एक मुश्तरका दोस्त ने आकर कहा कि 10 अरब रुपए देते हैं, आप खामोश हो जाए। तो हम 3 सवाल उठाने में हक बजानिब हैं। पहला, उस शख्स का नाम बताया जाए जो शख्स उनके पास गया और जिसने जाकर ये ऑफ़र की। और फिर इमरान खान साहब का उसी टीवी इंटरव्यू में ये कहना है कि ये लगभग 1 साल कबल की बात है, तो 1 साल तक वो इस ऑफ़र पर खामोश क्यों बैठे रहे? अगर उनके पास ये ऑफ़र गई तो वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो बिल्कुल बेबुनियाद किसी की लिखी हुई किताब के कागज़ उठा कर ले गए, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अखबारात के तराशों पर आप लेकर आ गए हैं एविडेंस, तो अगर इनके पास एक इतनी मटीरियल एविडेंस थी और एक ऐसे बंदे को जिसको कोर्ट विटनेस के तौर पे बुलवाया जा सकता था, तो इन्होंने कोर्ट के सामने उसका नाम क्यों नहीं दिया और उसका जिक्र क्यों नहीं किया? अब हम हक रखते हैं इस बात का कि इमरान खान साहब उस शख्स का नाम बताएं विदिन 3 डेज़, 3 रोज़ के अंदर अंदर उसका नाम बताएंगे। अगर नहीं बताते तो हम डिफेमेशन पे उनके खिलाफ उनको एक लीगल नोटिस जारी करेंगे और फिर हम उनको कोर्ट ऑफ कॉम्पिटेंट जुरिस्डिक्शन में उनके खिलाफ दावा भी दायर करेंगे। और हम पीटीआई की तरह नहीं करेंगे कि अनलाइक पीटीआई वी विल नॉट पुट द कार्ट बिफोर द हॉर्स। हम उनको कोर्ट ऑफ कॉम्पिटेंट जुरिस्डिक्शन में ले जाकर डिफेमेशन ऑर्डिनेंस में उनके खिलाफ दावा दायर करके बिल्कुल उनको साबित करेंगे कि ये दरोग गोई से काम लेते हैं। और फिर आर्टिकल 62-63 का रेफरेंस इनके खिलाफ जो जाएगा उस पर इख्तलाफी नोट भी कोई नहीं आएगा। और ये भी खातिर में रखें कि अगर ये जो आज जजमेंट है इसमें तो 2 इख्तलाफी नोट हैं, और अगर इख्तलाफी नोट्स की कोई अहमियत होती तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के जो जुडिशल केस थी उन इख्तलाफी नोट्स की मौजूदगी में फिर उनको फांसी की सज़ा नहीं होनी चाहिए थी। अब अगर उसको आज जुडिशल मर्डर के तौर पे सुप्रीम कोर्ट में लेके जाके दोबारा रेफरेंस दायर करती है पीपल्स पार्टी, तो उसकी बुनियाद को भी समझें। जजेस के फैसले का एहतराम करना सीखना चाहिए इमरान खान साहब को, और अक्सरियती फैसला ही अक्सरियती फैसला होता है। और ये जो अगर ये जो लाड़काना से लेकर बनी गाला तक अगर वाक़तन फिर 62-63 का इतलाक होने लगा तो इसमें फिर कोई इख्तलाफी नोट भी नहीं आएगा। दूसरी मैं आपसे सबमिशन ये करना चाहता हूँ कि आसिफ अली जरदारी साहब ने मालाकंड में स्पीच करते हुए अगेंस्ट द फैक्ट्स, हकाइक के बिल्कुल बरक्स, बेबुनियाद और लाइल्मी की बुनियाद पर मैं समझता हूँ कि उन्होंने वहाँ पर एक ऐसा सूबाई तअस्सुब फैलाने की कोशिश की जो कि वफाक पाकिस्तान के लिए बिल्कुल मुनासिब नहीं और पीपल्स पार्टी की ये सियासी मिरास भी नहीं। पीपल्स पार्टी की पिछली 4 दिहाइयों में ये पॉलिटिकल कैंपेन रही है, स्लोगनरिंग रही है कि वो वफाक की जमात है। और केपी के अंदर खड़े होकर अगर आसिफ अली जरदारी ये कहें कि सीपैक में जो खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा था वो शहबाज शरीफ पंजाब ले गए हैं, तो हकाइक के ख़िलाफ़ बात उन्होंने की। शायद वो इस चीज़ से वाकिफ़ नहीं है
کہ سب سے زیادہ سی پیک کا جو شیئر ہے 2 ڈفرینٹ سیکٹرز میں وہ آلریڈی سندھ کے پاس ہے. اور انرجی میں وہ پروجیکٹ کہیں بھی لگے، وہ اگر پنجاب میں لگتا ہے، سندھ میں لگتا ہے، خیبر پختونخوا میں لگتا ہے، فار دیٹ میٹر AJK میں لگتا ہے، کہیں پر بھی وہ پروجیکٹ لگتا ہے تو اس نے نیشنل گرڈ کو اس نے وہ اپنی جو بھی میگا واٹس پروڈیوس کرے گی نیشنل گرڈ میں دینی ہے. سو ہم یہ آصف زرداری صاحب کے اس بیان کی بھی شدید مذمت کرتے ہیں اور تردید کرتے ہیں کہ حقائق کے برخلاف انہوں نے یہ بات کہی. تو میرا آپ سے صرف یہ آج کی اس پریس کانفرنس کا مدعا تھا کہ ایک تو عمران خان کو ہم کورٹ آف لاء میں لے کر جائیں گے، جس پر ان کے خلاف ہم ڈیفامیشن کی کیس دائر کریں گے، لیگل نوٹس ان کو ہم بھیج رہے ہیں. اینڈ آصف علی زرداری صاحب کی جو یہ اسٹیٹمنٹ ہے ان کو اس بنیاد پر کہ صرف وہ اپنی سیاسی ریلیونس پیدا کرنے کے لیے، سی پیک تو ایک ریاست کا عمل ہے، سی پیک نے تو پوری ریاست پاکستان کو بینیفٹ کرنا ہے، تو اس کی بنیاد پر اس پہ بے بنیاد اور من گھڑت قسم کے مفروضوں کی بنیاد پر یہ پاکستان کی نیشنل انٹیگریٹی کو کوز نہ کریں جی. تھینک یو ویری مچ. ملک صاحب یہ بتائیے گا کہ جب وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی تھے اس وقت نواز شریف ان پہ الزامات تھے تو نواز شریف ان کو بار بار یہ کہتے تھے کہ آپ کلیئر ہو کر واپس آئیں. اب عمران خان بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم نواز شریف جو ہے GIT سے کلیئر ہوں اس وقت تک وہ استعفیٰ دیتے ہیں اور کلیئر ہو کے واپس دوبارہ آ جائیں. اس میں کیا برائی ہے؟ دیکھیں یوسف رضا گیلانی صاحب کی بطور وزیر اعظم پوزیشن میں اور پرائم منسٹر میاں محمد نواز شریف کی پوزیشن میں ڈفرینس یہ تھا کہ ان کے خلاف ایک کورٹ کی کنوکشن موجود تھی. اس کورٹ کی کنوکشن میں پرائم منسٹر نے ان سے یہ مطالبہ کیا تھا کہ ایز یو آر کنوکٹڈ تو پھر آپ اپنی اس پوزیشن کو کلیئر کریں. مین وائل کنوکٹڈ شخص پرائم منسٹر آف پاکستان نہیں ہو سکتے. پرائم منسٹر آف پاکستان میاں محمد نواز شریف کے خلاف ابھی کوئی کنوکشن نہیں ہے جی. سر یہ 5-6 ماہ قبل CM پنجاب پر عمران خان صاحب کی طرف سے الزام لگا تھا کہ 25,000 روپے کے میٹرو بس اور اورنج ٹرین میں کک بیکس اور کمیشن ہے. تب بھی پنجاب گورنمنٹ نے CM صاحب نے اعلان کیا تھا کہ ڈیفامیشن کا دعویٰ کریں گے. وہ ڈیفامیشن کا دعویٰ کہاں تک پہنچا ہے؟ دیکھیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو تھوڑی دیر سے سمجھ آئی لیکن آئی تو صحیح. ان کو یہ سمجھ آئی کہ خیبر پختونخوا میں بھی انہی لائنز پر انہی خطوط پر جن پر پنجاب کے اندر سفری سہولتوں کے بہترین منصوبے دیے جا رہے ہیں، یہ اگر ہم نہیں دیں گے تو خیبر پختونخوا میں پشاور میں جا کر ووٹ نہیں مانگ سکیں. ان کے اوپر پبلک پریشر ہے. وہ ہم نے لیٹ گو اس لیے کیا کیونکہ ان کو ہم نے ونڈیکیٹ کیا، آن ریکارڈ آئے جو انہوں نے دعویٰ کیا تھا، ہم نے اس سارے دعوے کو ریفیوٹ کیا. ان کی اس ساری بات کے اوپر ہم نے اپنے ریکارڈ کے ساتھ ثابت کیا کہ جو وہ فیکٹس اینڈ فگرز دے رہے ہیں وہ فجڈ فگرز ہیں، درست نہیں ہیں. اور اس کے بعد ان کے جو خیبر پختونخوا کے منسٹر مشتاق غنی صاحب ہیں ان کے ساتھ آن ٹی وی انگیجمنٹ اس بات کو ہم نے کلیئر کیا اور ٹو وچ ہی ایگریڈ. انہوں نے مانا کہ جو ہمارے فگرز ہیں وہ ہمیں تو ہمارے ڈپارٹمنٹ نے دیے. سو ہمارا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ وہاں پر میٹرو لگائیں جی اور اپنے کوشش کریں کہ لوگوں کی سہولت کے لیے کام کریں، کوئی تعمیری سیاست کریں. سر آپ نے بات کی کہ اگر میں نے اس بندے کا نام بتا دیا تو اس بندے کے خلاف انتقامی کارروائی شروع ہو جائے گی. کیا آپ تحفظ کی ضمانت دیتے ہیں؟ ان کا نام بتا دیں تحفظ. دیکھیں ہمیں تو یہ پتہ ہے، ایسے پتہ ہے جیسے دن چڑھتا ہے رات ہوتی ہے کہ خان صاحب دروغ گوئی سے کام لے رہے ہیں. ہمیں تو اس بات کا مکمل یقین ہے کہ کوئی ایسا شخص ہے ہی نہیں. اور پھر عمران خان کیا اتنے ایزی گیٹ گو آدمی تھے کہ ان کے پاس کوئی شخص چلا گیا اور اس نے جا کر ان کو آفر کر دی کہ آپ کی سیاست کی پوری بنیاد ہی ایک ایسے ملیشیس کیمپین ہے. بے شک ہمارے نزدیک وہ ملیشیس کیمپین ہے لیکن ان کے نزدیک ان کی ایک اینٹی کرپشن کیمپین پر ان کی پوری سیاست کے پلرز ہیں. وہ کیمپین ان کو لیٹ گو کرنے کے لیے، چھوڑنے کے لیے ان کے پاس کوئی صاحب چلے جاتے ہیں اور عمران خان صاحب 1 سال تک اس پر خاموش بیٹھے رہتے ہیں. بڑی اچھی ملک صاحب پیپلز پارٹی نے ایک کیمپین چلائی ہے لوڈ شیڈنگ کے خلاف اور وہ کہتے ہیں کہ جس طرح سے CM پنجاب پنکھیاں جھلتے تھے وہاں مینار پاکستان پر بیٹھ کے 4 تاریخ کو وہ وہیں ایک کیمپ لگانے جا رہے ہیں. کیا اس کی اجازت ہوگی؟ دیکھیں ان کی کیمپین میں اور جو وہ سملیرٹی ڈرا کرتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کے اس احتجاج کے طریقے سے جب انہوں نے بحیثیت وزیر اعلیٰ پنجاب پچھلے دور میں احتجاج کیا تھا تو ایک بڑا موٹا فرق ہے. اس دور میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے اگر کوئی تھوڑی بہت صحیح کی تھی بجلی پیدا کرنے کی تو وہ ان کی رینٹل پاور پروجیکٹس کی تھی اور رینٹل پاور پروجیکٹس کنٹروورسی کا شکار ہوئے. ان کے اوپر کرپشن کی ایلیگیشنز آئی. سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کے اوپر اپنی آبزرویشنز دیں اور ان میں وہ جو ٹرکی سے یہاں پہ پہنچے تھے ان کو کچھ ری پیمنٹس کا مسئلہ بنا جس پر راجہ پرویز اشرف صاحب کے اوپر ایک بہت بڑی ایلیگیشن آئی تھی. سو دیٹ واز آل. پیپلز پارٹی کے دور میں صرف یہ چند بنیادی
उन्होंने कोशिशें की थी जिसमें रेंटल पावर और वो भी करप्शन का शिकार। लेकिन उसके बरक्स अब जब मुस्लिम लीग नून की मरकज़ में हुकूमत है तो अवाम पाकिस्तान इस बात को जानते हैं कि भिक्की पावर प्रोजेक्ट, कादराबाद पावर प्रोजेक्ट, इसी तरह हवेली बहादुर शाह पावर प्रोजेक्ट, इसी तरह जो 3600 मेगावाट्स के पावर प्रोजेक्ट सिर्फ पंजाब के अंदर इंस्टॉल किए जा रहे हैं, 10,000 मेगावाट्स को अंडरटेक किया गया जो कि हम ये कमिट कर रहे हैं कि 2018 तक हम ये कंप्लीट करेंगे। सो मीनिंग बाय कि जब पूरे मुल्क को इस बात का पता है कि 710 मेगावाट लास्ट वीक भिक्की को एक रिकॉर्ड टाइम के अंदर कंप्लीट करके, जो कि एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है भिक्की पावर प्रोजेक्ट की कंप्लीशन का, उसको नेशनल ग्रिड के अंदर दे भी दिया गया है। और इस बात का तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को पता है, सारे पाकिस्तान को, क्योंकि ये बात इतनी वाशगाफ अल्फाज में कही गई कि जब भी हम पहला पावर प्रोजेक्ट लगाएंगे, फ्रॉम पुटिंग द फर्स्ट बोल्ट यानी पहला बेलचा मारने से, एंड ब्रिंगिंग द फर्स्ट मेगावाट टू द नेशनल ग्रिड, एक जो स्टैंडर्डाइज्ड वर्ल्ड का एक प्रोसीजर है वो 36 माह है। हमने तो इसको 18 माह में मुकम्मल करके दिखा दिया। अब जब ये एहतजाज करने जाएंगे तो लोगों को पता होगा कि बिजली बनाने के कारखाने लग रहे हैं, इनका एहतजाज जो है वो सिर्फ खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे के मुतरादिफ है, इसके ऊपर कुछ नहीं। आपने ये बताइएगा, इजाजत होगी क्या? इजाजत होगी क्या आपकी? सियासी हक है जी। का दावा करने जा रहे हैं आप, उनको भी पाएंगे। एक तो इसकी अमाउंट बता दें कितने का होगा जो वज़ीर को डैमेज किया। एक ये बता दें कि वज़ीर आला ज़ाती हैसियत में उनके खिलाफ अदालत से रुजू करेंगे या गवर्नमेंट के करेंगे, क्योंकि पनामा केस जो है वो ज़ाती साहब को ऑफर की गई, लेकिन ये तो केस 8 माह पहले अदालत में गया है, इसमें क्या कहेंगे? ये नहीं, देखिए हमें तो ये बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह आया है कि इमरान खान साहब बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं। जैसे 1 2 3 की गिनती होती है, अलिफ बे पे थे होते हैं, हमें बिल्कुल यकीन है कि वो दरोगोई से काम ले रहे हैं। और जो सवाल आपने किया इसमें हमारे अभी 3 हमारी लीगल टीम इस पर बैठी है। ये तय है कि डिफामेशन का सूट होगा, लीगल नोटिस भेजा जाएगा और चीफ मिनिस्टर पंजाब की ज़ाती हैसियत में भेजा जाएगा, क्योंकि ये एलिगेशन उनके ऊपर जो लगाया गया है वो बतौर शहबाज शरीफ लगाया गया है। और चीफ मिनिस्टर पंजाब की इंटेग्रिटी, चीफ मिनिस्टर पंजाब की जो आप सारे मुल्क के सामने है कि जिस तरीके से उन्होंने अपने पोस्टर को रखा है और जिस तरीके से उन्होंने अवाम की खिदमत की है, तो उनके खिलाफ ये जो इल्ज़ाम है उनको ज़ाती हैसियत में भी डिफेंड करेंगे। कुछ रोज पहले जो फ्रंट बैंक का इशू चला था महमूद साहब, कुछ रोज पहले के जो केसेस सियासतदानों पर इल्जाम लगते रहे करप्शन के या इस तरह के प्रॉब्लम सामने आते रहे, तो डेफामेशन का दावा कभी पाया अभी तक नहीं पहुंचा। ये डेफामेशन का दावा एक सियासी स्टंट बन गया था। फ्रंट बैंक का भी जिक्र किया था सादिक का, तो ये देखिए मैं ये कहूँ कि जो डिफामेशन का दावा है ये सियासी स्टंट नहीं है, ये एक प्रॉपर प्रोसीजर। हम क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट हैं, हम लॉ अबाइडिंग लोग हैं, हम इमरान खान साहब की तरह अनोखा लाडला खेलन को मांगे चांद वाला हिसाब नहीं है कि जहाँ पर जो काम होने, वी विल नॉट पुट, जैसे मैंने पहले कहा, वी विल नॉट पुट द कार्ट बिफोर द हॉर्स। हम एक प्रॉपर लीगल प्रोसीजर पे जाएंगे एंड इट विल नॉट टेक लॉन्ग, जिसकी परसुएंस हमने करनी होगी। तो ये यकीन रखें कि हम इमरान खान को बहुत जल्द कानून के कटहरे में ला के उनकी दरोगोई साबित करेंगे। आपने बात की है इन शिकों पर अमल होता है तो लाल काला से बनी काला तक कोई भी नहीं हुआ इसमें, तो फिर आप समझते हैं ये शिकें आइन से खत्म हो जानी चाहिए? नहीं, मैं नहीं समझता जी। देखिए 62 और 63 एक जब भी उसका इतलाक किसी पर होना है तो कोर्ट ऑफ कॉम्पिटेंट ज्यूरिसडिक्शन की कन्विक्शन के बाद होना है। ये मुमकिन नहीं है कि मैं आपको कहूँ कि ये सजेशियस नहीं है, राइटफुल नहीं है, आप इनके ऊपर 62-63 कर दें। ये मुमकिन नहीं है कि जाना मैंने उत्तर की तरफ है, चल मैं दक्षिण की तरफ पढ़ूँ और मैं कहूँ कि मेरी मर्जी के मुताबिक फैसला कर। आपने बात की अभी आपने बात की कि जिसमें इख्तिलाफी नोट का जिक्र किया गया, जिसमें आपने कहा कि इख्तिलाफी नोट की कोई अहमियत नहीं होती, तो क्या ये अदालत की जानिब से फैसला है? क्या ये आप तौहीन अदालत नहीं कर रहे कि आप इख्तिलाफी नोट को ये कह रहे हैं कि इसकी कोई अहमियत नहीं? देखिए जो मैंने कहा है, मैं बिल्कुल बड़े वाज़ेह अल्फाज में कह रहा हूँ कि डिसेंटिंग नोट होते हैं, वो मेजॉरिटी जजमेंट नहीं होते। जजमेंट वो होती है जो मेजॉरिटी देती है, और डिसेंटिंग नोट को बतौर ऑर्डर ऑफ द कोर्ट इम्प्लीमेंट नहीं किया जाता। मैंने तो ये अर्ज़ किया आपसे। कुलभूषण यादव के मामले पर इंडिया के साथ पाकिस्तान के काफ़ी टेंस ताल्लुकात चल रहे हैं इस वक्त, और तालिबान तहरीक के जो तर्जुमान पकड़े गए उसके इंकशाफात भी यही बता रहे हैं कि इंडिया मुलव्वस है इस दहशतगर्दी में। इस तमाम तर सूरत हाल में अचानक प्राइम मिनिस्टर मोदी का एक करीबी दोस्त प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ से मुलाकात करता है, क्या मैसेज लेके आया? देखिए इस पे जो सबसे रेलिवेंट आपके पास स्टेटमेंट आ चुकी है वो मरीम नवाज शरीफ साहिबा की आ चुकी है। उन्होंने अपना ट्वीट किया है और उन्होंने ये कहा है कि ये किसी ऑफिशियल कंडक्ट की मीटिंग नहीं थी।
مسٹر جندل جو ہیں وہ پرائم منسٹر کے دوستوں میں شمار کیے جاتے ہیں اور ان کی ملاقات کوئی مخفی نہیں ہے، وہ اوپن میٹنگ ہے، اس میں ان کی صرف ادر دین دا گورنمنٹ کوئی ان کی اپنی ڈیٹیل بات ہوئی ہے، حکومتی چیز سے تعلق نہیں ہے۔ یہ فرمائیے گا کہ اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ بہت سے عوامی ایشوز میں سو موٹو دیتی ہے، تو یہ تو اتنا بڑا براہ راست سپریم کورٹ کے اوپر الزامات جاتے ہیں اور عائد ہوتے ہیں، کیا سو موٹو دینا چاہیے جو 10 بالکل، یہ ہم مطالبہ کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو عمران خان کے اس انٹرویو کی بنیاد پر سو موٹو نوٹس لے کر ان سے پوچھنا چاہیے کہ آپ ایکسپلین کریں کہ کون ہے۔ عمران خان دوبارہ اسلام آباد میں جلسہ کرنے جا رہے ہیں، وہ ان کا سیاسی حق ہے جی۔ دیکھیں، وہ بنیادی طور پر آپ پہلے یہ بڑی ضروری بات کی آپ نے، وہ 144 کی وائلیشن نہیں ہے۔ میں عرض کروں جی، دیکھیں عمران خان صاحب نے آج تک اپنی انتشار کی سیاست، الزام کی سیاست، بہتان کی سیاست، ان چیزوں پر اور اوے کی سیاست، انہوں نے سیاست کے اندر سے رواداری نام کی چیز کو بالکل انہوں نے ڈیلیٹ کر دی ہے۔ اب عمران خان صاحب جو یہ جلسہ کرنے جا رہے ہیں، جب سپریم کورٹ نے ایک چیز کا نوٹس لے لیا اور سپریم کورٹ نے اس پر ہیئرنگ کنڈکٹ کر لی اور سپریم کورٹ نے تمام فریقین کو بلا کر ان کے دلائل اور موقف سن لیے اور سپریم کورٹ نے اس پر ایک فیصلہ دے دیا اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد ایک نیا بینچ کانسٹیٹیوٹ ہو گیا، اس پہ ایک GIT ٹیم کی تشکیل ہو گئی جس کے اندر ایک تفتیش کا دائرہ کار متعین کر دیا گیا، تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو آج کا وہ جلسہ کرنے جا رہے ہیں اس کے کوئی اور معنی ہو سکتے ہیں اس کے علاوہ کہ وہ اس سارے عمل پر مزید سیاسی دباؤ بڑھانا چاہتے ہیں؟ اور دباؤ جو ہوتا ہے عدالتوں پر، یہ دباؤ ہوتا ہے کہ آپ سیاسی دباؤ پیدا کرنے کے لیے وہاں پر عوام کو اکٹھا کریں، سارے پاکستان سے لوگوں کو اکٹھا کر کے آپ وہاں پر پہنچ جائیں سپریم کورٹ کے باہر جا کر، اور پھر آپ سمجھیں جس وقت سپریم کورٹ نے اس ہیئرنگ کو انڈرٹیک کیا تھا اس وقت بھی انہوں نے شہر کو لاک کیا ہوا تھا، آپ کے سامنے ہے ساری بات۔ اچھا ملک صاحب، عمران خان کی بات تو اپنی جگہ، زرداری صاحب کہتے ہیں کہ میں پنجاب کے قلعے کو فتح کرنے آ رہا ہوں، تو کیا حکومت نے ان کا ویک پوائنٹ کر لیا؟ انہوں نے گو نواز گو کے نعرے لگانا شروع کر؟ دیکھیں، یہ گو نواز گو کے نعرے لگانا، رو عمران رو کے نعرے لگانا، گو بابا گو کے نعرے لگانا، یہ پاکستان کی تاریخ میں تمام وزرائے اعظم کے خلاف آج تک یہ ایک بنا رہا ہے ماحول، کبھی اسمبلی کے اندر لگ گئے، کبھی باہر لگ گئے، یہ ماحول بنا رہا ہے۔ لیکن ایک بات میں آپ سے کہوں کہ جو آپ نے سوال کیا کہ آصف زرداری صاحب پیپلز پارٹی کے سربراہ ہیں، وہ اگر پنجاب میں آ کے، ہم تو اس بات کی مسلم لیگ نون سیاسی طور پر بڑی بالغ جماعت ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹیز کا ریجنل سٹرانگ ہولڈ ہونا وفاق پاکستان کے لیے کوئی بڑی اچھی علامت نہیں، سیاسی جماعتوں کا پھیلاؤ سارے صوبوں میں ہونا چاہیے، یہ اپنی سیاسی اب یہاں پر عمل کو جاری کریں، یہاں پر آئیں اور آ کے بتائیں کہ سندھ میں حکومت ان کے پاس تھی، اس میں انہوں نے کیا کیا، یہ بتائیں کہ پچھلے 5 سالہ دور میں انہوں نے کیا کیا، یہ اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کی بنیاد پہ ایکسپینڈ کریں، نہ کہ صرف یہ آ کر پلینگ ٹو دا گیلری ول ناٹ ہیلپ جی، ان کو فائدہ نہیں ہوگا۔ یہ جو آپ دے دیں کہ آپ کہہ رہے ہیں کریں گے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ پہلے مودی صاحب جب آئے تھے تو ویزا ان کے پاس نہیں تھا، اب جندل صاحب کے پاس ویزا تھا، صرف اسلام آباد کا تھا یا یہ کہ وہ مری کا بھی ویزا؟ فورن آفس وڈ بی این اپروپریٹ پلیس ٹو یہ بتا دیں کہ آپ نے کہا ہے کہ گو نواز گو پنجاب اسمبلی میں کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ شریف خاندان استعفیٰ دینے کے لیے تیار ہے، آپ کے پاس کیا انفارمیشن ہے؟ میاں محمود الرشید صاحب کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ بیلٹ کے ذریعے، ووٹ کے ذریعے اس قوم نے کم از کم 3 مرتبہ میاں نواز شریف کو وزیر اعظم منتخب کیا ہے، اور انشاءاللہ 2018 کا الیکشن جب وقت پر ہوگا وزیر اعظم پھر میاں نواز شریف۔ یہ جو آپ کا دے رہے ہیں، آپ نے کہا کہ گو نواز گو، رو عمران رو کے ماحول گرم رہا، لیکن مسلم لیگ نون کے رہنما یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو کبھی گو نواز گو کا نعرہ سنا ہی نہیں۔ دیکھیں، بات یہ ہے کہ ہم سیاسی عمل پر اور رواداری پر یقین رکھتے ہیں۔